अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम द न्यूज़ रिव्यू सां गॾु मां आहियां मुंहिंजो मेज़बान फ़याज़ नाइज। नाज़रीन, मुल्क जी इक़्तिसादी सूरत हाल जे बारे में हुकूमत पारां अचानक जेके आहिनि सुठियूं दावाऊं जेके आहिनि उहे कयूं पियूं वञनि। पहिरें ख़बर आई त पाकिस्तान जो जेको मजमूई ग्रोथ रेट आहे उहो 3.94 ते पहुची चुको आहे। हालांकि जेका वर्ल्ड बैंक IMF तोड़े पाकिस्तान जी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जेके स्टेटिस्टिक्स ॾिना उहे उनखां तमामु घणो घटि हुया। हाणे वरी असांखे ख़बर मिली आहे त जेको FBR जी टैक्स कलेक्शन आहे उहा रिकॉर्ड टैक्स कलेक्शन थी आहे। प्राइम मिनिस्टर साहिबु जेको आहे हर ॿिए ट्वीट में FBR जी तारीफ़ पियो करे त 11 महीननि में 4.1 ट्रिलियन जेको आहे असांजी टैक्स कलेक्शन थी आहे। ईअं ॿिया मुख़्तलिफ़ इंडिकेटर्स जेके आहिनि असांखे ॿुधाइनि था त हुकूमत जे पारां दावाऊं कयूं पियूं वञनि त जेका असांजी सोशल सिक्योरिटी जी स्पेंडिंग आहे, माना एहसास प्रोग्राम जी, उहा पाकिस्तान जी तारीख़ में रिकॉर्ड स्पेंडिंग आहे जेका असां मुल्क जे ग़रीब खां ग़रीब तर माण्हू जी जेको आहे उन लाइ कयो आहे। असांजो सरप्लस जेको आहे करंट अकाउंट जेको आहे उहो सरप्लस में हलियो वियो आहे। ऐं ॿियूं इन तरह जूं केतिरियूं दावाऊं, स्टॉक एक्सचेंज रिकॉर्ड का बिज़नेस पई करे। ऐं असांजा जेके आहिनि एग्रीकल्चर में बम्पर क्रॉप जी दावा कई आहे असांजे एग्रीकल्चर जे वफ़ाक़ी वज़ीर। इन्हनि समूरनि इक़्तिसादी इंडिकेटर्स जे हवाले सां गुफ़्तगू करण लाइ असां राब्तो कयो आहे मुल्क जे नामियारे इक़्तिसादी माहिर डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब सां। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, खबर आई कि हमारा ग्रोथ रेट ऑलमोस्ट 4% हो गया है। काफ़ी हैरानगी हुई। फिर अब जो है FBR के ऊपर जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं वो शाबाश से देते हुए थक नहीं रहे और कह रहे हैं कि बड़ा कमाल कर दिया है इस इदारे ने। और फिर इस तरह के दूसरे इंडिकेटर्स भी बताए हैं। वाक़तन पाकिस्तान की जो इक़्तिसादी अपना सूरत हाल है वो बेहतरी की तरफ गामज़न हो चुकी है। शुक्रिया फैयाज साहब। पहले मैं आपसे ये अर्ज़ कर दूं कि इस वक्त जो मईशत की सूरत हाल है तो हमारे जो बेशतर इकनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो उससे ज़्यादा ख़राब हैं जो माली साल 2018 में इस हुकूमत को विरसे में मिले थे। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जो इमरान खान साहब के साथ जो लोग हैं वो उनको लीपापोती करके कुछ ऐसे हक़ाइक़ बताते हैं जिससे कि वो जो सही नहीं होते और उसके बेसिस पर वो मुख्तलिफ ऐलानात कर देते हैं। आपने शायद पहली बात जो की है वो शरह नमू की है, GDP ग्रोथ रेट। तो उसमें आपको मैं अर्ज़ कर दूं कि जो माली साल 2018 था उसमें मईशत की शरह नमू जो थी, GDP ग्रोथ रेट जो इस हुकूमत को विरसे में मिली थी, इनहेरिट किया था, वो थी 5.5%। अब इसके जब PTI की हुकूमत के 2 साल पूरे हुए तो 2 साल में जो औसत ग्रोथ रेट था वो था 0.75%, यानी 1% से भी कम। ये पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन कारकर्दगी थी। अब ये अगर 3.94 को आप इसमें शामिल कर लें और इन्होंने 2022 का भी रेट दे दिया है कि भाई हमारी इतनी ग्रोथ होगी, इन चारों का टोटल कर लें तो मईशत की जो औसत शरह 4 साल की है वो होगी 2.5%। तो ये तो मेरे ख्याल से परेशानी की बात है कि 5.5% को लेके 2.5 साल में आपने जो है वो चार वर्षों में 2.5% कर दी। तो ये तो तबाही का नुस्खा है। दूसरी बात ये है कि ये जो 3.94 के बता रहे हैं डॉक्टर साहब उसमें जो मामला है कोविड का फैक्टर जो है वो पूरी दुनिया की मईशतों को बुरी तरह मुतासर कर चुका है। तो वो फार्मूला तो पाकिस्तान पे भी लगेगा, उसके इफेक्ट्स उसको तो इग्नोर नहीं किया जा सकता। जी, आप सही कह रहे हैं। देखिए, सबसे जैसे भारत में आपको पता है कि बहुत ज्यादा तबाही आई है कोविड-19 की वजह से, और वहां का मोदी की जो हरकतें उसकी वजह से उस मुल्क में मनुसत भी है मेरे हिसाब से। लेकिन उनका जो ग्रोथ रेट IMF बता रहा है हमारे 3.94 के मुकाबले में वो है 12.6% भारत का, IMF कह रहा है। उसके बाद बांग्लादेश उसका है 6.8%। तो हम जी सर, जी आप बता रहे थे। तो ये 3.94 जो है मुमकिन है इससे भी ज्यादा हो जाए, मगर इसमें आपको ये समझना होगा कि एक तो ये था कि ये एक जो मराद दी गई थी हुकूमत ने ताकतवर तबकों को और कानून को तोड़ के अवाम के ऊपर बोझ डाला था, उसकी वजह से ये जो सूरत हाल पैदा हुई है वो बरकरार नहीं रह सकती।
مثال کے طور پر آپ کو پتا ہے کہ 2000 ارب روپیہ اسٹیٹ بینک نے جو ہے وہ پیکج دیا ابھی صنعت کو، تجارت کو، زراعت کو. تو یہ تو ایک وقت کا تھا نا، یہ اگلے سال تو نہیں رہے گا، یہ تو کووڈ-19 کا پیکج تھا. دوسرا یہ تھا کہ اس حکومت کے 3 سال میں 73 ارب ڈالر کی ترسیلات آئی ہیں. اگر یہ 73 ارب ڈالر کی ترسیلات کا صحیح استعمال کرتے تو ہمارا گروتھ ریٹ تو 8 سے 10% ہوتا. پھر آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ کووڈ-19 کے بعد IMF نے ہمیں 1.4 ارب ڈالر ایکسٹرا دے دیا. اس کے بعد G20 ممالک جو ہیں انہوں نے پاکستان سے کہا کہ ابھی آپ اپنے قرضے بے شک مت واپس کریں، بعد میں کر دیں، ہم آپ کو مہلت دیتے ہیں. دوسری چیز جو بڑی انہوں نے زیادتی کی ہے قوم کے ساتھ وہ یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک کے گورنر نے جو ہے وہ شرح سود جو ہے ڈسکاؤنٹ ریٹ جسے آپ کہتے ہیں، مارچ 2020 سے جون 2020 تک وہ ہے 13.25 سے کم کر کے جو ہے کر دیا ہے 7%. گورنر کہتے ہیں کہ یہ دنیا میں سب سے زیادہ کمی کی ہے. تو اس کمی کو جب آپ نے کیا اتنا زبردست جس کی ضرورت نہیں تھی، تو آپ نے یہ جو قرضہ لینے والے 70,000 بورروز بڑے بڑے ہیں ان کو تو فائدہ ہو گیا کیونکہ افراط 0% ہے. تو اور لیکن جو 2 کروڑ سے زیادہ کھاتے دار تھے ان کو ساتھ کیا کیا، وہ کھاتے تھے پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ کے. ان کے ساتھ اسٹیٹ بینک نے یہ کیا کہ فروری 2020 میں ان کو جو منافع مل رہا تھا وہ تھا 11.25 اور جو ہے وہ جولائی میں جو ملا 2020 میں یعنی اس کو وہ رہ گیا 5.5%. 450 ارب روپیہ 450 بلین روپیز اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے قانون توڑ کر اور کھاتے داروں کو یہ نقصان پہنچایا اور قانون توڑا ہے، اور اس کا فائدہ جو ہے نا بورورز کو مل گیا یا حکومت کو مل گیا. تو بینکنگ کمپنیز آرڈیننس، میں جب یہ کہہ رہا ہوں کہ قانون توڑا ہے تو بینکنگ کمپنیز آرڈیننس 26A4 اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اسٹیٹ بینک کی یہ ذمہ داری ہے کہ بینک جو ہیں اپنے منافع میں کھاتے داروں کو شریک کریں. اسٹیٹ بینک نے اس کو ڈسکاؤنٹ ریٹ سے لنک کر کے ان کا جو منافع کی شرح تھی وہ 11.25 سے 3 مہینے کے اندر 5.5 کر دی. 450 ارب کا جھٹکا لگا. دوسرا بینکنگ کمپنیز آرڈیننس 40A یہ کہتا ہے کہ منسٹری آف فائنانس کی ذمہ داری ہے کہ دو کھاتے دار جو ہیں ان کو منافع میں حصہ ملے، وہ نہیں دیا تو منسٹری آف فائنانس بھی خاموش ہے، اسٹیٹ بینک بھی قانون توڑ رہا ہے، منسٹری آف فائنانس بھی قانون توڑ رہا ہے. ایک اور لا ہے وہ ہے آئین پاکستان. آئین پاکستان کا جو کلاس 3 ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ حکومت کی یہ ذمہ داری ہے، ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ استحصال نہ کریں، ایکسپلائٹیشن نہ کریں. اور اسٹیٹ بینک کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ اگر افراط زر سے کم منافع دیں تو ایکسپلائٹیشن ہے. اب آپ کے علم میں ہے کہ افراط زر اپریل میں تھا 11.1%، مہنگائی بہت بڑھ گئی اور آپ نے کھاتے داروں کو دیا 5.5%، تو یہ تو ان کے ساتھ ایکسپلائٹیشن ہے. تو آپ نے قانون توڑ کر، آئین پاکستان کو توڑ کر بورورز کو فائدہ پہنچایا. تو اس کی وجہ سے معیشت میں عارضی بہتری آ گئی، کمزور بنیادوں پر بہتری آ گئی. تو میں جو آپ سے عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے لیکن ڈاکٹر صاحب 2000 کا پیکج آپ کو دیا. لیکن ڈاکٹر صاحب پورا کر لوں تو پھر جی سر، تعمیراتی پیکج کو آپ نے کہا جی چوری کا ڈاکے کا مال بھی آپ ادھر لگا دیں. اب وہ بھی اسکیم ختم ہونے والی ہے، ساری عمر تو نہیں چلے گی. تو اگلے سال جب یہ ساری چیزیں نہیں ہوں گی تو کیا ہوگا؟ اور یہ بھی آپ کو پتا ہے کہ اگر ہمارا جیسے میں نے کہا 3.94 آپ کہہ رہے ہیں شاید اس سے زیادہ ہو جائے، لیکن بھارت کا 12.6 ہے، حالانکہ کووڈ سے زیادہ تباہی آئی ہے. تو یہ وہ صورتحال ہے. اور 4 سال کا اوسط میں دوبارہ کہہ رہا ہوں اس حکومت کا 4 سال کا اوسط 2.5% آ رہا ہے حکومت کے اعداد و شمار کے مطابق. یہ پاکستان کی تاریخ کی بدترین ہوگی کارکردگی 4 سال کی. ہم جب بھی بات کرتے ہیں اتنے سالوں سے بات کرتے آ رہے ہیں تو ہم ڈسکس کرتے ہیں ایک کہ ہمارا جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے وہ کافی انکمپیٹیبل ہے، کمپیٹیبل ہے ایز کمپیئر ٹو آور نیبرنگ کنٹریز. تو ہم جب یہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ 13% سے 7.5% پہ لے آئے ہیں تو اس کا مطلب تو یہ ہوا نا کہ ہم جو ہے کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کے حوالے سے انویسٹمنٹ کے لیے ایک فضا پیدا کر رہے ہیں. آپ نہیں سمجھتے کہ اس سے جو ہے جاب کریشن اور دوسری مواقع فائدہ ہوں گے جس سے عام آدمی اس معیشت سے زیادہ مستفید ہو سکے گا؟ نہیں، میں آپ سے عرض کر دوں فیاض صاحب، دیکھیے بات یہ تھی کہ آپ کے پروگراموں میں بھی یہ بات ہوتی رہی ہے
اور اسٹیٹ بینک اور حکومت بھی کہتے رہے ہیں کہ اگر 6-7% کی سے کم شرح سے آپ کا گروتھ ہوتی ہے تو پھر پاورٹی کم نہیں ہوتی، نہ غربت کم ہوتی. یہ تو آپ بھی مانتے ہیں، اسٹیٹ بینک بھی مانتا ہے، حکومت بھی مانتی ہے. تو یہ سب ظلم زیادتی کرنے کے بعد عوام کے ساتھ آپ اگر 3.94% کی گروتھ دے رہے ہیں تو اس سے عوام کو تو جو ہے منتقل نہیں ہوگا اس کا فائدہ. ایک تو یہ بنیادی بات ہے. مگر ایک چیز آپ کو یہ بھی تو دیکھنی ہے کہ آپ نے کاسٹ آف پروڈکشن کی بات کی، تو حرکت حکومت یہ کر رہی ہے کہ ایک پہلے آپ ٹیکس چوری ہونے دیتے ہیں تاکہ طاقتور طبقے جو حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں اور حکومت کی ان کے آگے رٹ نہیں ہے، ان کے آگے حکومت نے سرنڈر کر دیا ہے، وہ ٹیکس چوری کے نقصانات کو پورا کرنے کے لیے عوام کے اوپر آپ انڈائریکٹ ٹیکسز لگاتے ہیں. جی ایس ٹی کو 17% سے لگاتے ہیں. اس کے بعد آپ بجلی کے نرخ بڑھاتے ہیں. اس کے بعد آپ پیٹرول کے نرخ بڑھاتے ہیں. اس کے بعد آپ گیس کے نرخ بڑھاتے ہیں. اس سے آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن بڑھ جاتی ہے. تو جب کاسٹ آف پروڈکشن بڑھتی ہے، ایک طرف ملک میں مہنگائی بڑھتی ہے، دوسری طرف آپ کی برآمدات افیکٹ ہوتی ہیں. تو برآمدات بھی آپ کی نہیں ہو پا رہی صحیح معنوں میں. روپے کی قدر پر بھی دباؤ پڑتا ہے، ریزرو پر بھی دباؤ پڑتا ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ عمران خان صاحب نے آپ کو بالکل یاد ہوگا انتخابات سے چند ہفتے پہلے ایک 10 نکاتی ایجنڈا دیا تھا. اس کا ایک نکتہ یہ تھا کہ اقتدار میں آنے کے 100 دن کے اندر ہم انصاف پر مبنی ٹیکسوں کا نظام نافذ کر دیں گے 100 دن کے اندر. اب یہ 4 سال کی تو رپورٹ آ گئی ہے، وہ خود بھی تیار نہیں ہے اس کے لیے، ان کی کابینہ بھی تیار نہیں ہے. تو جب آپ ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس نہیں لگا رہے وفاق اور صوبے، اور جب میں یہ کہتا ہوں کہ ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس لگائیں گے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جی ایس ٹی جو ہے 17%، اس کو آپ 7.5% پر لے آئیں. تو سر آپ کو پتہ ہے نا کہ عمران خان صاحب وزیر اعظم بننے سے پہلے جو باتیں کیا کرتے تھے اب تو وہ خود ماننے لگے ہیں کہ مجھے اندازہ ہی نہیں تھا، مجھے پتہ ہی نہیں تھا، ہم تو بالکل تیار نہیں تھے. اور وہ جو اقتصادی ٹیم تھی وہ تو اب کھڈے لائن لگ گئی ہے. ابھی حفیظ شیخ کے بعد ترین صاحب آئے ہیں، تو اب تو وہ جو عمران خان وزیر اعظم بننے سے پہلے جو باتیں کیا کرتا تھا وہ تو اب اس نے خود اعتراف کرنا شروع کر دیا ہے کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، ہمیں تو معلوم نہیں تھا، ہمیں تو تجربہ نہیں تھا، ہم تو اس بات سے واقف نہیں تھے. اس طرح کی باتیں ہم سنتے ہیں. لیکن آپ نے ٹیکس کلیکشن کی بات کی. آج کل بڑے چرچے ہیں ٹویٹر پہ، پرائم منسٹر صاحب ہر دوسرا ٹویٹ کرتے ہیں اور سلام ٹھوکتے ہیں ایف بی آر کو کہ بڑا کام کر دیا ہے 4.1 ٹریلین 11 مہینوں میں. آپ کے خیال میں واقعتاً ایف بی آر اچانک جو ہے وہ اتنا افیکٹو ادارہ بن گیا؟ کیونکہ ساری عمر تو ایف بی آر پہ تنقید ہوتی رہی ہے. فیاض صاحب میں آپ سے عرض کر دوں، اگر آپ کو یاد ہو عمران خان صاحب نے یہ بھی تو کہا تھا کہ میں 8,000 ارب روپیہ اکٹھا کر کے دکھاؤں گا جب آئے تھے. اب یہ تیسرے سال کی جو فیگر آ رہی ہے وہ تو 4,700 ارب کی آ رہی ہے، جبکہ آپ نے 2,100 ارب کے عوام پر ٹیکسز لگا دیے. تو ہو رہی ہے 4,700 عوام پہ لگانے کے بعد. تو یہ تو 3,000 ارب سے زیادہ کا تباہی ہے. وہ اس لیے ہے کہ آپ قانون بنانے کے لیے تیار نہیں ہے. ایف بی آر تو بعد میں آئے گا، پہلے تو آپ قانون تو بنائے نا. جو آپ نے کہا تھا کہ میں ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس لگاؤں گا، اور اس کے بعد جی ایس ٹی کو آپ پھر کم کریں 17 سے 7.5 پر. پیٹرولیم لیوی جو بھتہ ہے اس سے جو ہے 450 کا ہدف تھا، اس کو آپ 0 کریں. یہ تو بھتہ ہے، یہ کس بات کے لیے لیں گے؟ تو میں صرف یہ عرض کر رہا تھا کہ عمران خان صاحب بجٹ سے پہلے اپنی کابینہ سے یہ منظور کرا کے دکھا دیں ہمیں کہ ہم ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس لگا رہے ہیں، جی ایس ٹی کو کم کر رہے ہیں، پیٹرولیم لیوی کو ختم کر رہے ہیں. اگر وہ خود ہی قانون سازی نہیں کرنا چاہتے، وہ خود بھی اس کے لیے تیار نہیں ہیں، تو ایف بی آر کیا کر سکتا ہے؟ مجھے کوئی سمجھا تو دے. جب آپ نے ایمنسٹی بھی آپ دے دیتے ہیں، پھر آپ کو پتا ہوگا کہ جو ٹیکس ایمنسٹی لائے تھے اس میں قانون بنایا گیا تھا کہ جو لوگ اس سے فائدہ نہیں اٹھائیں گے ان کے خلاف ایف بی آئی کارروائی کرے گا. اس کی تفصیلات ہمارے پاس ہیں جو ملک کے اندر اثاثے ہیں. حکومت نے ایف بی آر کو روک دیا کہ آپ اس قانون پر عمل نہیں کریں، اس سے 900 ارب روپے کا نقصان ہو گیا. تو وہ ضرور ایف بی آر جو ہے اس کی کارکردگی اچھی نہیں ہے، لیکن سوال تو یہ پیدا ہے کہ آپ نے کون سا قانون ٹھیک کر دیا؟ آپ نے کون سا جو ہے چوری کے پیسے کے جو پراپرٹیز جو تھیں ان کو آپ نے کہا کہ 1.5% دے کے معاف کر دیں؟ تو یہ کیسے چلے گا؟ سمجھتے ہیں کہ ایف بی آر کی یہ جو کارکردگی ہے آپ اس سے مطمئن نہیں ہیں 4.1 ٹریلین 11 مہینوں میں، کووڈ کے ہوتے ہوئے، لاک ڈاؤنز کے ہوتے ہوئے؟ میری گزارش آپ سمجھیں، 3,842 ارب روپے آیا تھا 2018 میں. 3,842 ارب روپے یہ ریکارڈ پر ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ ہماری معیشت ہر سال جو ہے وہ 10-12% تو بڑھ جاتی ہے نا جی ڈی پی، کیونکہ افراط زر بھی ہوتا ہے.
تو 3 سال میں اگر آپ کو 50% بڑھ گئی جی ڈی پی تو پھر یہ آپ کا جو گروتھ ہے وہ تو کچھ بھی نہیں ہوا. تو جو میں اہم بات بتا رہا ہوں, آپ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ نکال لیجئے, اس حکومت کے دور میں ٹیکس جی ڈی پی دیکھیے, آپ اسٹیٹ بینک کی پرانی رپورٹیں نکالیں, پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑا جو ٹیکس جی ڈی پی کا ریشو آیا تھا وہ آیا تھا 95 15 سے 11.1% تھا. اس حکومت کے دور میں 10% سے نیچے چلا گیا. تو پھر کون سی گروتھ کی بات کر رہے ہیں؟ دیکھیں نا, آپ قوم تو اتنی جاہل تو, آپ کا اسٹیٹ بینک کی رپورٹ میں لکھا ہے, منسٹری آف فائنانس کہہ رہی ہے کہ ٹیکس جی ڈی پی کا تناسب گرا ہے. 18 میں تھا مطلب ہوتا ہے 4.5 ارب روپیہ. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا, آپ سے بات کرتے ہیں, ایک وقفہ لیتے ہیں, پھر آپ سے مزید بات کرتے ہیں اور معیشت کے باقی جو انڈیکیٹرز ہیں اس پہ بھی بات کرتے ہیں. ناظرین, ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب ملک جو نام اقتصادی ماہر اساں ساں گڈن وقفو وٹھو تھا, وقفے کھان پوइ موٹی پروگرام کے اڳिते वधायूं था. असां सां गॾु रहिजो. ویلکم بیک ناظرین, अचूत प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधायूं. गुफ़्तगू हलंदड़ आहे मुल्क जे इक़्तिसादी मंज़रनामे जे हवाले सां ऐं उन हवाले सां हुकूमत जूं दावाऊं ऐं हक़ीक़त छा आहे उन बाबति गुफ़्तगू हलंदड़ हुई. असां सां मौजूदु आहिनि मुल्क जा नामियारा इक़्तिसादी माहिर डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब. डॉक्टर साहब, ये जो कहा जा रहा है कि ये जो 3.9 का जो आया है उसके बैकअप में 2-3 चीज़ें आई हैं. एक तो कहा गया है कि लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो है वो उसमें काफ़ी बेहतरी आई है, 9% की ग्रोथ रेट बताई जा रही है लार्ज स्केल. और दूसरा जो है वो एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में कल हमारे जो मिनिस्टर हैं फूड सिक्योरिटी जनाब फ़खर इमाम साहब, उसने कहा है कि बम्पर क्रॉप की वजह से हमें अब फूड के हवाले रिलेटेड जो है ईटेबल्स के हवाले से बाहर की दुनिया पे डिपेंड नहीं करना पड़ेगा. आपके ख्याल में ये खबरें जो हैं ये अच्छी खबरें हैं पाकिस्तान की मईशत के लिए? भैया साहब देखिए, बात यह है कि लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में जो ग्रोथ हुई है उसमें कंस्ट्रक्शन भी शामिल है, आपके इल्म में है, तामीरात का शोबा. और हुकूमत ने ये कहा है कि तामीरात के शोबे में जो पैसा लगाएंगे, चोरी का हो, डाके का हो, स्मगलिंग का हो, हम आपसे कोई नहीं पूछेंगे. तो अगर इस तरह आपने ग्रोथ करनी है तो वो तो फिर अफसोसनाक बात है. और जाहिर है कि ये अगले साल तो नहीं रहेगी. तो ये जो ग्रोथ रेट है ये अगले साल भी नहीं रहेगा. नंबर 1, मैंने अभी आपसे ये कहा था कि इस वक्त अफरात ज़र जो है महंगाई हुकूमत के मुताबिक 11.1% है और डिस्काउंट रेट जो है स्टेट बैंक का वो 7% है. हालांकि डिस्काउंट रेट अफरात ज़र से थोड़ा ज़्यादा होता है. तो आप उनको सस्ती शरह पर कर्जे दे रहे हैं, शरह सूद पर. और जैसे मैंने कहा कि 2000 अरब रुपए का आपने पैकेजेस भी दिए हैं, तो उसकी वजह से यकीनन लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में कोई बेहतरी आई है. लेकिन अगर ये चीज़ें निकाल लें जो कंसेशंस आपने दिए हैं जो बरकरार नहीं रहेंगे अगले साल, तो फिर एक झटका लगने का खतरा मौजूद है. और अगर बम्पर क्रॉप जो हुई है तो फिर गेहूं आपने इंपोर्ट क्यों किया, जरा मुझे कोई समझा तो दे. कॉटन की क्रॉप तो बुरी तरह से फेल हुई है, लेकिन कुछ चीज़ों में यकीनन इजाफा हुआ है. लेकिन जो आपका पॉपुलेशन का ग्रोथ रेट है वो उससे तकरीबन थोड़ा ही ज़्यादा जो है वो जो है क्रॉप्स में आपका ग्रोथ आई है. तो कुछ स्मगलिंग भी हो जाती है, कुछ ज़ख़ीरा अंदोज़ी भी हो जाती है, तो उसका फ़ायदा आवाम को नहीं पहुंचा. और कॉटन का जैसे मैंने आपसे कहा लगातार बहुत बड़ा झटका हमें कॉटन के क्रॉप में लगा है. अलबत्ता जो दूसरी क्रॉप्स हैं उसमें बेहतरी आई है, वो सीज़न की वजह से आती रहती है तो और वो आई भी है. लेकिन ओवरऑल ग्रोथ रेट जैसे मैंने कहा वो तो 3.94 है जो कि कतई नाकाफ़ी है. तो ये इस हुकूमत को ही चाहिए कि लीपा पोती करने के बजाय हक़ाइक़ को तस्लीम करें. अगर एग्रीकल्चर में 2.8% ग्रोथ हुई है तो ये तो कतई नाकाफ़ी है मेरे हिसाब से. आप भी समझते हैं इन बातों को, एग्रीकल्चर पर आप भी ज़्यादा तवज्जो आपकी रहती है. तो सही मानों में हुआ कुछ नहीं है.
اور دوسری چیز یہ تھی کہ وہ عوام کو منتقل نہیں ہوئی, کچھ اسمگلنگ ہو گئی, پھر آپ کو امپورٹ کرنی پڑی, تو اس کا جواز تو پھر ہمیں بتانا پڑے گا نا حکومت کو, یہ کیوں کر رہے ہیں امپورٹ پھر آپ. کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس میں چل رہا ہے, کہا گیا ہے کہ اب بھی جو ہے وہ تقریباً $773 ملین ہم سرپلس میں ہیں, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ پرائم منسٹر کا مسلسل فوکس رہا ہے وہ ریمیٹنسز کے اوپر, اور روشن ڈیجیٹل پاکستان جو اکاؤنٹ ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں 1 بلین سے ہم کراس کر چکے ہیں. تو ایک طرح سے یہ دو خبریں جو ہیں وہ ہمارے جو باہر سے جو آمدن کے ذرائع ہیں اس حوالے سے اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ فیاض صاحب, آپ جو 2008 میں جو اسٹیٹ بینک کی رپورٹ ہے اور اکنامک سروے ہے, اس میں یہ بتایا تھا کہ مشرف حکومت کے خاتمے کے بعد جو پیپلز پارٹی کی جب حکومت آئی تھی تو ان کو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ورثے میں ملا تھا وہ تھا 8.2%, 8.2% ورثے میں ملا تھا 2008 میں, اور 2011 میں 3 سال کے بعد وہ سرپلس ہو گیا تھا. وہ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ میں بھی لکھا ہے اور یہ رپورٹ میں لکھا ہے منسٹری آف فائنانس کی بھی. اس حکومت کو جو ملا ہے وہ ملا ہے 6.2% آف دا GDP. تو یہ جو کہتے ہیں نا کہ سب سے بڑا تباہی ہمیں ملی ہے, نہیں, 6.2 ملی ہے, وہ تو 8.2 تھی. اب یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ 700 ملین سے کچھ زیادہ ہمارا سرپلس ہے, یہ تو یہ اپریل کی فگر بتا رہے ہیں نا. مئی میں ڈیفیسٹ ہوا ہے, وہ کم ہوگا, جون میں پھر ڈیفیسٹ ہوگا, یہ اور کم ہوگا. اور یہ بات اب حکومت نے بھی تسلیم کر لی ہے کہ اگلے مالی سال میں کرنٹ اکاؤنٹ کا جو بیلنس ہوگا وہ منفی ہوگا 4.4 ارب ڈالر. تو یہ تو ایک ہنی مون آیا تھا, 73 ارب ڈالر کی آپ کے پاس ریمیٹنسز آ گئیں, کوئی معمولی رقم نہیں ہے, $73 بلین 3 سال میں. اس کی وجہ سے یہ کرنٹ اکاؤنٹ میں بہتری آئی تھی, کوئی ایکسپورٹ میں بہتری نہیں آئی ہے آپ کی, وہ بھی میں آپ کو بتا دوں. جو 4 سال کا جو یہ پوری فگر یہ دے رہے ہیں اگلے سال کی پروجیکشن ملا کے, اس کے مطابق برآمدات میں جو اضافہ ہو رہا ہے وہ صرف ہے 1.6 ارب ڈالر, جبکہ روپے کی قدر جو تھی جب عمران صاحب آئے تھے $1 124 روپے کا تھا, آج 154 کا ہے. تو برآمدات کے شعبے میں ابھی تک ناکامی ہے, اور ہماری برآمدات آج بھی 2011 کے قریب ہیں. تو ان چیزوں کو نظر انداز نہ کریں. یہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ایک ہنی مون تھا, اور میں آپ سے بتا رہا ہوں کہ جو آج فگر ہے یہ جون میں اس سے بہت کم ہو جائے گی, اور جولائی میں یہ منفی ہوگا, اور اگلے سال 4 ارب ڈالر ہوگا. اس سے زیادہ کیا کلیریفیکیشن آپ کو چاہیے؟ یہ کہیں کے لیے جھنڈا گاڑنا ہے, کوئی برآمدات تو بڑھائی نہیں ہے آپ نے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اپنی قوم کے ساتھ لیپا پوتی بند کریں, حقائق قوم کو بتائیں, تاکہ پھر حقائق اب کیا ہوتا ہے, اعتماد کا بحران ہو جاتا ہے. اس کی میں وجہ بتا دوں. شوکت ترین صاحب نے حلف اٹھانے سے 2 ہفتے پہلے یہ کہا تھا ایک چینل کے اوپر کہ تحریک انصاف کی حکومت نے معیشت کا بیڑا غرق کر دیا اور اس کو ٹھیک کرنے میں 4-5 سال لگیں گے. یہ ان کے الفاظ تھے جو ریکارڈڈ ہیں ٹی وی چینل کے اوپر, سب نے آ گئے. اب آپ جب وزیر خزانہ بن گئے, ابھی چند دن ہوئے تھے, تو آپ نے کہا کہ نہیں جناب, یہ تو تحریک انصاف کی حکومت نے معیشت بحال کر دی تھی, اور پینڈیمک آ گئی, کووڈ-19 آ گئی, اس کی وجہ سے خرابی آ گئی, ورنہ ٹھیک تھی. اب ان دونوں میں تضاد ہے نا. تو پھر آپ کا جو ہے نا بات میں آپ کے جو ہے وہ لوگوں کو ٹرسٹ نہیں رہتا, آپ کا کرائسس آف کانفیڈنس ہو جاتا ہے. کیا بات کر رہے ہیں؟ اگر وہ بات صحیح تھی کہ آپ ایکسپورٹ کی جب بات کر رہے ہیں, تو ایکسپورٹ کے اندر حکومت کی دعویٰ ہے کہ اپنا ٹیکسٹائل میں ہمارے ایکسپورٹس بڑھے ہیں, اور آئی ٹی کے اندر ہم 2 بلین سے زیادہ ایکسپورٹ کر رہے ہیں آئی ٹی کے شعبے کے اندر. آپ کے خیال میں یہ اچھی خبریں نہیں ہیں ایکسپورٹ کے حوالے سے, کہ ہماری جو اپنا ٹیکسٹائل تھی جس کو بہت بڑی کمپٹیشن تھی بنگلہ دیش, تائیوان اور چائنا سے اور انڈیا سے, تو اب ہم ایکسپورٹ پھر ہم اپنا اسپیس بنانا عالمی مارکیٹ میں ہم نے شروع کیا ہے, اور آئی ٹی تو ہمارے لیے ایک نیا شعبہ ہے جس میں ہم $2 بلین تک ایکسپورٹ کر رہے ہیں. تو آپ کے خیال میں یہ اور مزید بڑھنے کے امکانات ہیں؟ یہ کوئی اچھی سائن ہے پاکستان کی معیشت کے لیے؟ دیکھیے, آئی ٹی میں زبردست پوٹینشیلٹی ہے کہ اس کو 5-8 ارب ڈالر تک لے جا سکتے ہیں, لیکن یہ اس حکومت کے دور میں بڑھنی شروع نہیں ہوئی ہے, پچھلی حکومت کے دور میں بھی تھی. مگر میں جو چیز عرض کر رہا ہوں کہ آپ کی ٹوٹل ایکسپورٹ کیوں نہیں بڑھ رہی, مجھے اس کا جواب دیا جائے نا. ٹوٹل جو پاکستان کی ایکسپورٹ ہے, اگر آپ دیکھیے, بڑا اہم بات نقطہ بتا رہا ہوں, 2008 میں جو آپ کی ایکسپورٹ تھیں
اس وقت ڈالر 86 روپیز کا تھا. آج ڈالر 124 روپے کا ہے, 154 کا ہے. 86 روپیز کا ڈالر تھا, آج 154 کا ہے. آپ کی برآمدات وہی ہیں جو 2011 میں تھی. تو یہ دیکھیں نا, یہ جب اوورال تو نہیں آپ, اور یہ آپ نے 2100 ارب کے ان کو پیکیجز بھی دے دیے ہیں. ہوا یہ تھا کہ ٹیکسٹائل کے شعبے میں نے جیسے آپ کو بتایا, انہوں نے بڑے پیمانے پہ پیکیجز دیے ہیں. جیسے 2000 ارب کا ٹوٹل پیکیج ملا ہے جو اگلے سال برقرار نہیں رہے گا. دوسری بات یہ تھی کہ آپ کا ایکسپورٹ بڑھا کہاں ہے. میں نے تو آپ سے کہا کہ 1.6 ارب ڈالر کا اضافہ ہوا ہے صرف ہمارے ایکسپورٹ میں. تو وہ یہ تو ناکافی ٹوٹل ایکسپورٹ کی میں بات کر رہا ہوں. مگر آپ کو ایک اور چیز میں اگر آپ دیں اجازت تو میں آپ کو بتا دوں. جی سر. دو میرے پاس ایسی چیزیں ہیں جو مجھے پریشان کرتی ہیں. ایک یہ تھی کہ 2018 کا جو سال تھا, جو پچھلی حکومت تھی, اس میں ایک سال میں 5 ارب ڈالر کی مجموعی بیرونی سرمایہ کاری آئی تھی, 5 بلین ڈالرز. اس حکومت کے 2 سال اور 9 مہینے میں مجموعی طور پر جو بیرونی سرمایہ کاری آئی ہے وہ ہے 3 ارب ڈالر. اس کا مطلب یہ کہ 11 ارب ڈالر کا جھٹکا لگ گیا صرف بیرونی سرمایہ کاری میں. संसदी के साथ साथ राब्तो कटिजी वियो. असां कोशिशि कयूं था त डॉक्टर साहब सां ॿीहर राब्तो थिए. मईशत जे हवाले सां इंतिहाई अहम गुफ़्तगू हलंदड़ हुई. डॉक्टर साहब जो बकौल त फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हिकिड़े साल में 2018 में 5 बिलियन डॉलर आई हुई, जॾहिं त हिननि जे पूरे दौर में हिननि 3 सालनि में जेको आहे कुल 3 बिलियन डॉलर आई आहे. उनखां अलावा जेको आहे जेका हुकूमत जूं दावाऊं आहिनि त IT ऐं टेक्सटाइल जी एक्सपोर्ट में इज़ाफ़ो थियो आहे. पर डॉक्टर साहब जो चवणु इहो आहे त सेक्टर वाइज़ कंहिं हिकिड़े सेक्टर खे खणी, नंढड़े कंपोनेंट खे खणी उन जी गुफ़्तगू करण खां बहितर इहो आहे त मजमूई तौर ते पाकिस्तान जी एक्सपोर्ट में केतिरो वाधारो थियो आहे. हुकूमत उहे अंग खर ॾे ऐं उहो बदकिस्मती सां 1% खां वधीक न आहे. उन सां गॾोगॾु डॉक्टर साहब जेको चयो त FBR जी जेका टैक्स कलेक्शन जे बारे में ॿुधायो पियो वञे, इहा का वॾी ॻाल्हि कान्हे का, छाकाणि त उनमें जेको आहे काफ़ी अञा जेका दावा हुई PTI गवर्नमेंट जी त असां 8000 अरब जेको आहे उहा 8000 अरब रुपया जेके आहिनि उहे कलेक्ट कंदासीं, पर अञा ताईं 4000 ते पहुता आहिनि. त उनजो मतिलबु आहे त अञा ताईं काफ़ी ख़राबी आहे. अञा टैक्स कलेक्शन जी उन जेके दावाऊं हुयूं उनमें अञा ताईं काफ़ी मामला आहिनि. करंट अकाउंट जे बारे में बि डॉक्टर साहब जो चवणु इहो आहे त करंट अकाउंट जा जेके हीअ अंग खर ॿुधाइनि पिया उहे जून में वधीक घटि थींदा ऐं जुलाई में जेको आहे उहो असां 4 वधीक घटि थींदासीं ऐं 4 अरब जो ख़सारो असांखे अचण वारो आहे. मजमूई तौर ते जेका आहे एग्रीकल्चर जे अंदरि जेको बम्पर क्रॉप थियो आहे उहो उनमें को हुकूमत जी का कारकर्दगी कोन्हे. मौसम जे हवाले सां इहो फ़ाइदो पइजी वियो, पर उन सां गॾोगॾु असांखे साॻे वक़्तु वॾो में वॾो जेको नुक़सानु थियो आहे उहो इहो थियो आहे त असांखे असांजी जेका कॉटन जेको असांजी प्रोडक्शन आहे उहा तमामु तेज़ी सां किरी आहे. पाकिस्तान जे मईशत जे हवाले सां हुकूमत तौर जे जेके दावाऊं करे पई, जंहिंमें हुनजो इहो आहे त ग्रोथ रेट असांजो वधी वियो आहे, असांजी FBR जी टैक्स कलेक्शन वठी वई आहे, असांजो करंट अकाउंट जेको बैलेंस आहे उनमें सरप्लस में हलियो वियो आहे, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग 9% ताईं ग्रोथ करे पई. ऐं असां एहसास प्रोग्राम जे नाले सां सोशल सिक्योरिटी जो हिकिड़ो वॾो नेटवर्क ठाहियो आहे जेको वधि में वधि जेको आहे उनमें असांजी इन्वेस्टमेंट आहे. पर हक़ीक़त इहा आहे त इहे समूरियूं ॻाल्हियूं हुकूमत जूं पंहिंजी जाइ ते, पर ऐं उन सां गॾोगॾु हुकूमत जेके वज़ीर साहिबान असांखे ॿुधाइनि पिया त कारनि जी सेल जेका आहे, कार जी सेल में 54% इज़ाफ़ो थियो आहे, ट्रैक्टर जी सेल में 62% इज़ाफ़ो थियो आहे, मोटरसाइकिल जी सेल में 34% इज़ाफ़ो थियो आहे. पर इहे सभु ख़बरूं जेके असांखे ॿुधाइनि पिया, पर असां जेको आम माण्हू जी जेका ॾिसूं था सूरत हाल जेका ग्राउंड ते आहे, महांगाई वधे पई, बेरोज़गारी वधे पई, इहे ॿ अहम जेके जुज़ आहिनि जेके माण्हुनि जे लाइ इंतिहाई अहम आहिनि. हुकूमत माण्हुनि खे रोज़गार ॾियण जे बजाए लंगर खाननि ते पई करे त माण्हू जेकॾहिं उहे लंगर खाननि था वञी उहे मानियूं खाइनि ऐं उहो पंहिंजो सर्वाइवल कनि. इहा जेकॾहिं हुकूमतूं इन सतह ते पहुची वञनि त माण्हुनि खे रोज़गार ॾियण जे बजाए उन्हनि खे जेको आहे बुखे खे जीअं मानी ॾिबी आहे ईअं ख़ैरात जी मानी ते माण्हू गुज़ारो कनि. इहा सूरत हाल आख़िर केसि ताईं हली सघंदी? जेको दावाऊं हुयूं त असां माण्हुनि ते इन्वेस्टमेंट कंदासीं, उहा इन्वेस्टमेंट असांखे किथे नज़र नथी अचे. जेको चयो वियो त गवर्नर हाउसिस में यूनिवर्सिटियूं ठहंदियूं, प्राइम मिनिस्टर हाउस ऐं प्रेसिडेंट हाउस जे अंदरि यूनिवर्सिटियूं ठहंदियूं, उहे यूनिवर्सिटियूं ठहंदे असांखे किथे नज़र कोन पियूं अचनि. जेके
चयो वियो हुयो त असां मुल्क जे अंदरि माण्हुनि ते इन्वेस्टमेंट कंदासीं, तइलीम ते इन्वेस्टमेंट कंदासीं, उहा असांखे किथे बि नज़र कोन पई अचे। वफ़ाक़ी हुकूमत जी का बि अहिड़ी पॉलिसी इन्हनि 3 सालनि में नज़र न आई आहे जंहिंमें डायरेक्शन जे हवाले सां असांखे नज़र अचे। उहो नैरेटिव पुराणो जेको एहतसाब इनारो न ॾींदासूं, इहे दावाऊं, इहे जेके पंहिंजो हिकिड़ो शोर ऐं हिकिड़ो जेको गोड़ जेको आहे उहो हर वक़्तु फ़िज़ा में असांखे नज़र अचे थो पियो। मुल्क जा जेके बुनियादी इक़्तिसादी मामला आहिनि जंहिंमें टैक्स जो निज़ाम आहे, जंहिं टैक्स जे निज़ाम में तय थियल इहो आहे, दुनिया जा समूरा इक़्तिसादी माहिर इन ॻाल्हि ते एग्री कनि था त जंहिं मुल्क जे अंदरि इनडायरेक्ट टैक्सिस जो रेशो वधीक हूंदो उहो मुल्क जेको आहे उहो अवाम दुश्मन हिकिड़ो टैक्स जो निज़ाम आहे। बदकिस्मती सां असांजे मुल्क जे अंदरि जंहिं वक़्तु बि इहा थिए थी त बिजली जा 2 रुपया वधाए था छॾनि, पेट्रोल जा 2 रुपया वधाए था छॾनि, 5 रुपया वधाए था छॾनि, त जीअं इहो सॼो लोड जेको आहे उहो आम माण्हू ते पवे। पर जेको मुल्क जो जेको कारोबारी तबिको आहे, मुल्क जो जेको सनतकार आहे, मुल्क जो जेको वॾो वापारी आहे, उनखे मराहतूं मिलनि थियूं, उनखे टैक्स एमनेस्टीज़ मिलनि थियूं। उन्हनि खे चयो थो वञे त तव्हां लुट जो माल जितां खयो आहे उहो अची तव्हां कंस्ट्रक्शन में लॻायो, तव्हां खां पुछियो न वेंदो। उन्हनि खे जेके आहिनि टैक्स एविजन्स मिलनि था, टैक्स जेको आहे उन्हनि खे जेको आहे सहूलियतूं मिलनि थियूं पियूं। त हिन वक़्तु उहा सूरत हाल अञा ताईं जारी आहे त हिकिड़ो मज़दूर जेको सॼो ॾींहुं मज़दूरी करण खां पोइ पंहिंजे ॿार जे लाइ खीर जो दॿो वठे या उनजी बीमार ॿार जे लाइ को 2 गोरियूं वठे या का दवा वठे, उन खे बि 17% GST ॾियणो आहे। उहो 17% सरकार जी कुटी में विढ़णो आहे, पर उनखे रिलीफ कोन्हे उन खे रिलीफ वधि में वधि आहे त तूं वञी जेको आहे पंहिंजो कंहिं लंगर खाने त मानी खा। उनजी भेट में जेको अमीर तबिको आहे मुल्क जो, उनखे अलाए जेका टैक्स एमनेस्टीज़ जे नाले में, उनखे जेको आहे सब्सिडीज़ जे नाले में, उन्हनि खे जेको आहे पंहिंजो ॿियनि हिननि नालनि में केतिरियूं जेको आहे पंहिंजो उहो छूट मिले थी। इहो ई जेका आहे असांजे अमीर तबिके जेको आहे ऐं असांजे कारोबारी तबिके मुल्क सां इहो कयो आहे त मुल्क जे अंदरि जेको आम माण्हू आहे उहो टैक्स जो निज़ाम जेको आहे, जंहिंखे रिग्रेसिव टैक्स निज़ाम चयो वञे थो, जेको अवाम दुश्मन टैक्स निज़ाम चयो वञे थो, उन खे तब्दील करण जी ॻाल्हि कोन थी थिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे दौर में इहा कोशिशि थी हुई त हिन टैक्स जे निज़ाम खे तब्दील कजे, पर उन वक़्तु जेको आहे नून लीग तोड़े MQM तोड़े ॿियनि पार्टियुनि जेको आहे उनजी सख़्तु मुखालफ़त कई हुई। उहो टैक्स जो निज़ाम जेकॾहिं असां जेसिताईं ठीकु न कंदासूं, टैक्स जे निज़ाम ई भली 4.1 ट्रिलियन जेको आहे पंहिंजो 11 महीननि जी कलेक्शन इमरान ख़ान साहब ॿुधायो, पर इमरान ख़ान साहब खे यादि रखणु घुरिजे त इहो टैक्स जेको आहे इहो बिजली जा क़ीमतूं वधाए, इहो पेट्रोल जूं क़ीमतूं वधाए, इहो ॿियूं इन तरह जूं सेल्स टैक्स जा जेके 17.5% आहिनि उन मां इहे टैक्स कलेक्ट थियनि था पिया। तव्हांजी जेका डायरेक्ट टैक्स आहे, डायरेक्ट टैक्स जेका आहे उहा जेका इनकम टैक्स मां अचे, जेका प्रॉपर्टी टैक्स मां अचे, या जेका उहा उन माण्हू खां अचे जेको माण्हू वेल ऑफ आहे, जंहिं वटि कुझु आहे, उहो टैक्स असां वटि न हुजण जे बराबरि आहे। जेसिताईं असां उन निज़ाम खे ठीकु न कंदासूं तेसिताईं इहे मामला ठीकु न थींदा। अॼु बि जेको आहे इमरान ख़ान साहब जेके टैक्स एमनेस्टीज़ जी ॻाल्हि कंदो हो त फलाणे खे ॾेई छॾियूं, हे ॾेई छॾियूं, पाण टैक्स एमनेस्टीज़ ॾिए पियो ऐं ख़ुदि जेको आहे ही कंस्ट्रक्शन जे शोबे में जेके दावाऊं कयूं पिया वियूं त हेतिरा पैसा ईंदा ऐं हेतिरी जेका इन्वेस्टमेंट थींदी, उनखां पोइ ही मामला तमामु वॾो बूम ईंदो पाकिस्तान जी पंहिंजो पाकिस्तान जी मईशत में, रोज़गार खुलंदो ऐं पर उहो असांखे थींदे नज़र न आयो। नाज़रीन, मुल्क जी इक़्तिसादी सूरत हाल तोड़े जो बजट जा ॾींहं आहिनि। हुकूमत ऐं अपोज़िशन जे पारां उहो जेको आहे हिकिड़ो डिबेट ऐं डिस्कशन ऐं गखरनि जो सिलसिलो जारी आहे, पर असां हिन पंहिंजे प्रोग्राम में मुल्क जा जेके आज़ाद इक़्तिसादी माहिर आहिनि, उनखां अलावा मुल्क जा जेके बिज़नेसमैन आहिनि, मुल्क जा जेके आबादगार आहिनि, उन्हनि जो व्यू पॉइंट टैक्स जे निज़ाम जे हवाले सां, मुल्क जे इक़्तिसादी सूरत हाल जे हवाले सां, मुल्क जी ज़राअत जे हवाले सां, सनतकारी जे हवाले सां, कारोबार जे हवाले सां, उन्हनि जा जेके व्यू पॉइंट आहिनि, इंडिपेंडेंट व्यू पॉइंट्स तव्हां ते पहुचाइण जो सिलसिलो जारी रखंदासूं। अॼोके प्रोग्राम जो वक़्तु पूरो थिए थो। पंहिंजे मेज़बान फयाज़ नाशकी खां इजाज़त सदाईं गॾु।